अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कभी आपने सोचा है कि चंद अल्फाज के तस्बीह करने से पूरी कायनात की तकदीर बदल सकती है? या ये आपने सुना है कि सिर्फ एक जिक्र इंसान के दिल की तारीकी को नूर में बदल देता है? और नाजरीन, क्या आपने ये जाना है कि दरूद पाक के कलमात ना सिर्फ फरिश्तों को मतवज्जा करते हैं बल्कि अल्लाह की रहमत को भी फौरन खींच लाते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे सच्चे मुशाहिदात की जो लोगों ने दरूद पाक पढ़ते हुए अपनी आंखों से देखे। ऐसे वाक़यात जहां नामुमकिन मुमकिन हुआ, जहां टूटे दिल जुड़ गए, जहां बंद दरवाजे खुल गए और जहां अल्लाह ने अपनी खास मदद नाजिल की। तो अगर आप भी चाहते हैं कि दरूद पाक की ये रोशनी आपकी ज़िंदगी में उतरे तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस पैगाम को दूसरों तक पहुंचाएं। क्या पता आपकी वजह से किसी की ज़िंदगी बदल जाए। तो पहला वाकया, एक माँ की आंखों से देखा गया मौजज़ा। कराची में एक माँ अपनी बेटी की शादी के लिए दुआएं कर रही थी। घर के हालात कमजोर, रिश्ते बार बार आकर वापस चले जाते। एक दिन एक बुजुर्ग आलम ने कहा, बेटी तुम फजर के बाद 100 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ा करो और अपनी बेटी के लिए दुआ किया करो। उस माँ ने यह अमल शुरू किया। दिन गुजरते गए और फिर एक दिन अचानक वो लम्हा आया जब एक निहायत नेक और दीनदार रिश्ता खुद उनके दरवाजे पर आया। ना उन्होंने ढूंढा, ना सिफारिश की, बल्कि रिश्ता खुद चलकर आया। शादी निहायत अच्छे माहौल में हुई। वो माँ अक्सर कहती, मैंने अपनी आंखों से देखा कि दरूद पाक ने मेरी बेटी के लिए नामुमकिन को मुमकिन बना दिया। दूसरा वाकया, एक मरीज की शिफा। लाहौर के एक अस्पताल में एक नौजवान कैंसर के मर्ज में मुब्तला था। डॉक्टर्स ने कह दिया था कि अब दुआ के सिवा कुछ नहीं। उसकी वालदा ने हर नमाज के बाद 1000 मरतबा दरूद पाक पढ़ना शुरू किया और अपने बेटे के लिए रो रो कर अल्लाह से फरियाद करने लगी। नाज़रीन, कुछ ही हफ्तों के बाद रिपोर्ट्स ने हैरान कर दिया। कैंसर की शिद्दत कम हो गई। डॉक्टर्स ने कहा यह मेडिकल साइंस से बाहर है। वो नौजवान आज सेहतमंद है और वो खुद कहता है, मैंने अपनी माँ के आंसू और दरूद पाक की बरकत से नई जिंदगी देखी है। तीसरा वाकया सुनते हैं, एक मकरूज की रहाई। फैसलाबाद के एक शख्स पर इतना कर्ज चढ़ गया था कि दिन रात बेचैन रहता। उसने कई कोशिशें की लेकिन पैसे ना मिले, ना ही मददगार। एक दिन ख्वाब में उसने एक नूरानी चेहरा देखा जिसने कहा, ए बंदे, दरूद इब्राहिमी को अपना साथी बना ले। अगली ही सुबह उसने तहज्जुद के वक्त एक तस्बीह दरूद की पढ़ना शुरू की। हर दिन बाकायदगी के साथ ही अमल करता। 6 महीने भी नहीं गुजरे थे कि अचानक उसके पुराने कारोबारी ताल्लुकात से एक नफा बख्श सौदा हुआ और इतने पैसे मिले कि पूरा कर्ज उतर गया। वो अक्सर कहता है, मैंने अपनी आंखों से देखा कि दरूद पाक की ताकत ने मुझे अंधेरों से निकाला। तो नाजरीन, ये तीनों वाकयात सिर्फ कहानियां नहीं बल्कि आंखों देखे मुशाहिदात हैं जिन्हें लोगों ने अपनी जिंदगियों में महसूस किया है। दरूद पाक वो कुंजी है जो अल्लाह की रहमत के दरवाजे खोल देती है। तो प्यारे नाजरीन, दरूद पाक पढ़ने वाले कभी खाली नहीं रहते। ये जिक्र ऐसा है कि इंसान को दुनिया की मुश्किलों से भी निकालता है और आखिरत के अंधेरों को भी रोशनी में बदल देता है। अगर आप बीमारी में हैं तो दरूद पढ़ें। अगर आप कर्ज में हैं, दरूद पढ़ें। अगर रिश्ते रुक गए हैं, दरूद पढ़ें। अगर दिल बेचैन है, दरूद पढ़ें।
یاد رکھیں یہ محض الفاظ نہیں بلکہ اللہ اور اس کے محبوب کے درمیان ایک نورانی رشتہ ہے، اور جو بندہ اسے پڑھتا ہے اللہ اس پر اپنی رحمت برسائے بغیر نہیں رہتا۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ درود پاک الفاظ نہیں، یہ اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ایک رشتہ ہے، اور جب کوئی بندہ اسے اپنی زبان پر لاتا ہے تو وہ دراصل اپنے رب کی محبت کا اعلان کر رہا ہوتا ہے۔ ہم سب کی زندگی میں مشکلات، پریشانیاں، قرض، بیماری، تنہائی، ٹوٹے رشتے اور بکھرے خوابوں سے بھری ہے۔ ایسے لمحے آتے ہیں کہ لگتا ہے جیسے ہر دروازہ بند ہو گیا اور کوئی امید باقی نہیں، لیکن ایسے ہی لمحات کے لیے درود پاک ایک ایسی کنجی ہے جو ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہے۔ یہ کبھی نہ سمجھے کہ آپ کے درود کے الفاظ چھوٹے ہیں، اللہ کے ہاں یہ سب سے بڑی باتوں میں سے ہیں۔ ایک بار درود پڑھنے پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں اور 10 درجے بلند کیے جاتے ہیں۔ اور اگر آپ لاکھوں بار پڑھتے ہیں تو سوچیں کہ یہ کیسی انمول دولت ہے جو آپ کے نامہ اعمال میں جمع ہو رہی ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ درود شریف دلوں کو سکون دیتا ہے، گھروں کو نورانی بنا دیتا ہے اور انسان کی زندگی میں برکت کا دریا بہا دیتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں فوراً قبول ہوں تو درود پاک کو دعا سے پہلے اور بعد میں لازمی پڑھا کریں۔ یہ دعا کے لیے ایسے ہے جیسے ایک خوبصورت تحفہ اللہ کی بارگاہ میں پیک کر کے بھیجا جاتا ہے۔ یاد رکھیں جب آپ درود پڑھتے ہیں تو صرف آپ نہیں پڑھتے بلکہ اللہ کے فرشتے بھی آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، اور جب اللہ کے فرشتے کسی کے لیے دعا کریں تو پھر وہ شخص کبھی محروم نہیں رہتا۔ اس لیے آپ جہاں کہیں بھی ہیں، چاہے گاڑی میں ہو، بازار میں، کچن میں، دفتر میں یا بستر پر، اپنی زبان کو درود پاک سے آباد کریں۔ یہ نہ سوچیں کہ چھوٹے چھوٹے لمحے ضائع ہو رہے ہیں، یہی لمحے آپ کے لیے آخرت کا سب سے بڑا خزانہ بن جائیں گے۔ یقین رکھیے درود پاک پڑھنے والا کبھی خالی ہاتھ نہیں رہتا۔ یہ عمل آپ کی دنیا کو سنوارتا ہے، آپ کی آخرت کو روشن کرتا ہے اور آپ کو اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کر دیتا ہے۔ اللہ کرے ہم سب کی زندگیاں درود شریف کی روشنی سے منور ہوں، ہماری دعائیں قبول ہوں اور ہماری قبریں جنت کے باغوں میں تبدیل ہو جائیں۔ آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، اگر آپ نے یہ ویڈیو آخر تک دیکھی ہے تو اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کسی بیمار کو شفا مل جائے، کسی مقروض کو رہائی مل جائے، کسی غمزدہ کو سکون مل جائے۔ تو اگر آپ میرے یہ الفاظ، میری یہ کہانی آپ کے دل سے لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ سلسلہ چلتا رہے اور ہم سب اس نورانی ذکر سے فیضیاب ہوتے رہیں۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔